बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं महरीन सब्तैन, देखें आप मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, नवजोत सिंह सिद्धू एक ऐसा नाम जिसको भारत और पाकिस्तान दोनों में बहुत ज़्यादा जाना जाता है। साबिक़ क्रिकेटर भी है, सियासतदान भी है और इस वक्त जेल में है। और जेल में इनके जाने की एक बड़ी वजह जो है, बेशक वो एक बहुत पुराना 18 साल पुराना जो केस है वो सामने लाया गया 1998 में, 18 भी नहीं बल्कि इससे भी ज़्यादा पुराना जी। तो ये केस जो है ये सामने लाया गया और इस केस की बिना पर जिस पे पहले इनको छूट मिल चुकी थी, उस केस में इनको दोबारा पकड़ लिया गया और पिछले साल इनको जेल में डाला गया और पूरे 1 साल की इनको सज़ा दी गई। और इसी सज़ा के दौरान इनकी वाइफ जो है उनकी हालत बड़ी ख़राब हो गई। स्टेज 2 कैंसर उनको डायग्नोज हुआ। उन्होंने बड़ा दर्द भरा एक पैगाम जो है वो शेयर किया। मैं पहले तो आपको उनका वो पैगाम ज़रा सुना देती हूँ और उसके बाद मैं आपको बताती हूँ कि पूरी कंट्रोवर्सी क्या है, ख़ास तौर पर इमरान खान से जुड़ी हुई ये कंट्रोवर्सी और उसके बाद इनका एक दिया हुआ बयान और उसके बाद इस वक्त इनके साथ जेल के अंदर जो सलूक रखा गया, वो सब चीज़ें जो है अभी आपके सामने रखती हूँ। लेकिन पहले तो जो नवजोत सिंह सिद्धू की जो वाइफ है उनके बारे में बड़ी ही अफसोसनाक खबर आ रही है। डॉक्टर है वो ख़ुद भी, और उन्होंने एक नोट पेन डाउन किया अपने शौहर के लिए और ट्विटर पे इसको शेयर भी किया। और वहाँ पे उनका नाम नवजोत कौर सिद्धू है और उन्होंने कहा कि मैं अब आपकी वापसी का इंतज़ार नहीं कर सकती। दरअसल मुझे स्टेज 2 का कैंसर तशख़ीस हुआ है। नवजोत सिंह सिद्धू जिन्हें 18 में गलती से कहेगी 34 साल पुराना ये केस था और सुप्रीम कोर्ट ने इन्हें सज़ा सुनाई थी और पटियाला जेल में वो अपनी सज़ा जो काट रहे हैं उनके लिए पैगाम उनकी वाइफ ने लिखा। अच्छा, वो कहती हैं कि आप एक ऐसे जुर्म में जेल गए हैं जो आपने किया ही नहीं। इस मामले के तमाम लोगों को माफ़ किया जा चुका है क्योंकि इसमें इनके साथ एक और शख्स भी था। ये वाक़या क्या था? दरअसल वाक़या कुछ इस तरह से था कि ये एक पार्किंग एरिया में थे, वहाँ पर एक शख्स था, उनके साथ इनकी लड़ाई हो गई, उसको खींच के गाड़ी से बाहर निकाला और कोई मार पिटाई हुई, उसने भी की मारा, इन्होंने भी मारा और जो कुछ भी हुआ उसके बाद, यानी कि उधर नहीं बल्कि बाद में उस शख्स की डेथ हो जाती है और ये कहा जाता है कि इन इंजरीज़ की वजह से उस शख्स की डेथ हुई है। उसके बाद देखिए, एक होता है ऐसा जुर्म जिसमें आपने प्लान किया होता है, कत्ल अम्द होता है, और एक वो कत्ल होता है जिसमें आपकी प्लानिंग नहीं होती है, ये एक अनप्लान्ड। उसके ऊपर फिर बाकायदा मुकदमा भी चला और इनको कोई बहुत ही थोड़ी सी पेनल्टी हुई पैसों की फॉर्म में जो उन्होंने दे दी थी और ये कहा गया उनको कि ये चूँकि एक ऐसा कत्ल नहीं था जिसमें कि इनकी कोई इंटेंशन थी और ये मर्डर जो है उस वक्त एट द स्पॉट भी नहीं हुआ। तो ये सब चीज़ें तो हुई, लेकिन उसके बाद अब कोई 30 साल आप समझ लीजिए 38 साल के बाद इस केस को दोबारा खोला गया। केस को दोबारा खोला कब गया? जब इनको इमरान खान ने यहाँ पाकिस्तान बुलाया। ये पाकिस्तान आए, इमरान खान के बुलाने पर, अपने दोस्त के बुलाने पर यहाँ पर आए और इनको बहुत मना भी किया गया था, लेकिन ये किसी की सुने बगैर यहाँ पर आए। बड़े अच्छे इन्होंने कलमात जो है वो शेयर किए। इवन यहाँ पर उन्होंने जनरल कमर जावेद बाजवा जो इस वक्त होते थे उनसे बड़े अच्छे से मिले, गले मिले और उस तस्वीर को और उस मिलने को सख्त नापसंदीदगी की नज़र से देखा गया। देखिए, अगर मैं अनबायस्ड होकर बात करूँ तो वाक़ईतन अगर हमारा भी यहाँ से कोई लीडर वहाँ पे जाए और उनके जाके आर्मी चीफ से मिलेगा तो हमें भी बहुत तकलीफ़ होगी और हमें भी अच्छा नहीं लगेगा। लेकिन हैविंग सेड दैट, इस चीज़ की बिना पर भी ये लोग वहाँ पर कहते हैं, ये मैं नहीं कह रही, ये वहाँ पे लोग कहते हैं, जो एक आम राय पाई जाती है कि चूँकि इनका एक तासुर जो है वो बड़ा गलत हो चुका था। लेकिन आपको पता है कि इंडिया में जो सिख बरादरी है वो पाकिस्तान के साथ काफ़ी जुड़ी हुई है, उनके दिल बहुत जुड़े हुए हैं, उनका गुरुद्वारा यहाँ पर है, उनका आना जाना यहाँ पर है। फिर वहाँ पर मुख्तलिफ और चीज़ें भी हैं, मैं कॉन्ट्रोवर्सीज़ में नहीं जाऊँगी कि खालिस्तान तहरीक जो है उसके हवाले से जो एक थॉट्स और जो इमोशंस पाए जाते हैं सिख बरादरी के अंदर, और इस वजह से भी थोड़ी उनकी कुर्बत जो है पाकिस्तान के साथ ज़्यादा दिखाई देती है। लेकिन इन तमाम चीज़ों के बावजूद जो वो ट्रिप था सिद्धू का, वो खालिसन अपने दोस्त इमरान खान के लिए था। इमरान खान ने उनको बुलाया, वो आए, उनसे मिले, गले मिले, वीडियोस बहुत वायरल हुई, बहुत अच्छे अच्छे अल्फाज का तबादला हुआ। और उसके बाद जब वो जाते हैं वापस तो उसके बाद सबसे पहले तो एक पुलवामा अटैक जो होता है, पुलवामा अटैक के बाद जो उन्होंने एक स्टेटमेंट दी थी। अच्छा, मैं वाक़या तो आपको नवजोत कौर सिद्धू का पहले ट्वीट पूरा सुना देती हूँ और उसके बाद मैं उस वाक़े की तरफ आती। पुलवामा अटैक जो कि उनकी ज़िंदगी का एक बहुत बड़ा टर्निंग पॉइंट साबित हुआ, जिसके बाद उनके ऊपर आफात जो है एक के बाद एक नाजिल होना शुरू हुई। अच्छा, नवजोत सिंह सिद्धू जो है उनकी वाइफ जो है वो कहती हैं कि आप उस जुर्म में जेल गए हैं जो आपने किया ही नहीं। इस मामले के तमाम लोगों को माफ़ किया जा चुका। उन्होंने मज़ीद कहा कि आपका हर रोज़ मुझे इंतज़ार रहता है और यही वजह है कि मेरी तकलीफ़ आपसे ज़्यादा है। हमेशा की तरह आपके दर्द को दूर करने, बांटने की कोशिश की। अच्छा, उसके बाद वो कहती हैं कि आपको इंसाफ देने से बार बार इनकार किया जा रहा है। सच ताकतवर है लेकिन वो हर बार आपका इम्तिहान ले रहा है। शायद यही कलयुग है। उनका कहना था कि मैं माज़रत चाहती हूँ, आपकी वापसी का इंतज़ार नहीं कर सकती। मुझे स्टेज 2 का कैंसर तशख़ीस हुआ है, अब ऑपरेशन होगा, यही खुदा का मंसूबा है, इसमें किसी का कसूर नहीं।
اچھا کیونکہ جس دن انہوں نے یہ ٹویٹ شیئر کیا ہے اس کے اگلے ہی دن ان کو انڈر دا نائف جانا تھا. انہوں نے کہا کہ مجھے کل انڈر نائف جانا ہوگا, یعنی کہ میرا آپریشن ہوگا, اور یہ آپریشن ہونے کی صورت میں کچھ بھی ہو سکتا ہے. آپ کو پتہ ہے کہ آپریشن ہوتا ہے. البتہ جس اسٹیج پہ ابھی ان کا کینسر ہے اور تشخیص کیونکہ گلٹی ان کو محسوس ہوئی, اور گلٹی محسوس ہونے پہ انہوں نے جب چیک اپ کرایا, خود بھی ڈاکٹر ہیں, تو ایسے میں ان کا جو یہ کینسر ہے یہ کہا جا رہا ہے کہ ٹریٹیبل ہے اور باعث تشویش ڈیفینیٹلی ہے, لیکن ان کے شوہر چونکہ ساتھ نہیں ہے اور ایک ایسی حالت میں ان کو اپنا آپریشن کرانا جہاں ان کا یہ بھی نہیں پتا کہ وہ بچ پائیں گی کہ نہیں بچ پائیں گے, اللہ تعالیٰ انہیں صحت دے, لیکن ان کے شوہر کے لیے بھی یہ بڑا ڈیفینیٹلی تکلیف دہ ہوگا. اور اس کے بعد اچھا اب میں آپ کو بتاتی ہوں کہ بیسیکلی ہوا کیا تھا. پلوامہ اٹیک کے بارے میں ذرا بات کر لیتے ہیں تھوڑی سی, کیونکہ پلوامہ اٹیک سب سے بڑا ٹرننگ پوائنٹ تھا نوجوت سنگھ کی زندگی میں, کیونکہ آپ کو بتائیے کہ کوئی 2400-2500 کے قریب فوجی تھے جو جا رہے تھے اس وقت. ایک کنوائے تھا پورا ٹرکس کا, اور اس میں یہ فوجی جو تھے ایک زیادہ تعداد میں سوار تھے, اور یہ سری نگر کی طرف ڈیوٹی جوائن کرنے کے لیے جا رہے تھے کہ اچانک راستے میں ان کے اوپر ایک اٹیک ہوتا ہے. 3:15 بجے کے قریب کا یہ وقت ہوتا ہے دوپہر کا, اور ایک گاڑی جس کے اندر بہت ہیوی ایکسپلوزیو ہوتا ہے, بہت ہیوی ایکسپلوزیو بتایا جا رہا ہے, کوئی 60 کلو گرام کے قریب ایکسپلوزیو ہوتا ہے. وہ ایک گاڑی جو ہے قریب آتی ہے ایک بس کے, اور وہاں پہ آ کے یہ گاڑی جو ہے اس میں سے دھماکہ ہوتا ہے, اور اس کے نتیجے میں ایک جو بس ہے اس کے اندر موجود, ٹرک کے اندر موجود کوئی تقریباً 40 کے قریب فوجی جو ہے وہ مر جاتے ہیں. اور اتنا شدید یہ دھماکہ تھا کہ تقریباً 10 کلومیٹر کے فاصلے پر جو گھر اور عمارتیں تھیں ان کے شیشے تک اس میں متاثر ہوتے ہیں. تو اتنا یہ خطرناک ایک دھماکہ تھا. پھر اس کے بعد جیش محمد کہا جاتا ہے کہ اس ذمہ داری قبول کی, اور یہ تمام تر معاملات ہوئے. تو ایسے میں انہوں نے ایک بیان دیا تھا. انہوں نے کہا کہ یہ ایک کاورڈلی ایکٹ ہے, کہ بہت ہی بزدلانہ ایکٹ ہے, اور اس کو ہم بہت کنڈیم کرتے ہیں, اور جس نے بھی کیا اسے سخت سے سخت سزا دینی چاہیے. اس کے بعد انہوں نے کہا کہ ایک تھوڑے سے لوگوں کے لیے آپ کیا پوری نیشن کو بلیم کر سکتے ہیں یا کسی ایک انڈیویجول کو بلیم کر سکتے ہیں. بیسیکلی ان کا مقصد یہ کہنا تھا, پاکستان کا نام تو نہیں لیا, لیکن انہوں نے یہ کہا کہ کیا اس بات کے لیے آپ پاکستان کو بلیم کر سکتے ہیں جبکہ یہ لوگ اور ہیں, اور اس کو آپ ان کے ساتھ ڈال دیں. ہر جو چیز آپ کے یہاں پر ہو, جو دھماکہ ہو, کچھ بھی ہو تو آپ نے کیا یہی کہنا ہے کہ پاکستان نے یہ سب کچھ کیا ہے. اس بات کو سخت ناپسند کیا گیا, اور اس کے بعد کیا ہوا کہ سوشل میڈیا پہ ایک طوفان برپا ہو گیا. ڈیمانڈ کیا گیا, اس وقت یہ کپل شرما شو کے اندر بیٹھا کرتے تھے, اس سے ان کو ہٹایا گیا. اس کے بعد ان کے وہ کیسز کھولے گئے جو 38 سال پہلے کے تھے, جو بند ہو گئے تھے, اور اس کے بعد اس کیس کے اندر جس کے اندر پہلے ان کو معاف کیا جا چکا تھا, اسی کیس کے اندر وہ پارٹی جو کہ جس نے ان کے خلاف درخواست دی ہوئی تھی, انہوں نے کہا کہ ہمیں اعتراض ہے, بہت کم سزا دی گئی ان کو اس عمل کے لیے جو کہ انہوں نے کیا تھا, ان کو سخت سے سخت سزا دی جانی چاہیے. جس پر کہ پھر ان کو یہ سزا دی گئی کہ چونکہ بے شک یہ اٹیک جو ہے یا یہ جو مرڈر تھا یہ پلان مرڈر نہیں تھا, لیکن تھا تو صحیح, اور اسی کے نتیجے میں وہ شخص جو ہے وہ جاں بحق ہوا تھا. تو اس کے بعد کیا ہوتا ہے جناب کہ ان کو سزا دی جاتی ہے. سزا جو ہوتی ہے کچھ اس طرح ہوتی ہے کہ 1 سال 1988 میں ہونے والے مرڈر جس پر 2018 میں سپریم کورٹ کا ایک آرڈر آیا تھا, اسی کے اوپر یہ ریویو ہوتا ہے, اور اس کے نتیجے میں ان کو یہ جو پارکنگ سپاٹ میں انہوں نے اور ان کے دوست روپندر سنگھ تھے جنہوں نے یہ اٹیک کیا تھا اس شخص کے اوپر, اور اس کے بعد وہ شخص جو ہے بعد میں ہاسپٹل میں اس کی ڈیتھ ہوتی ہے, وہاں پہ ایٹ دا اسپاٹ اس کی ڈیتھ نہیں ہوتی. تو مسٹر سدھو جو ہے وہاں پر ایک آئی وٹنس بھی تھا, اس نے بھی اس بات کی تصدیق کی تھی, جس کے بعد ان کو اس وقت تو چھوڑا گیا تھا. لیکن اب یہ کہا گیا کہ جناب یہ کورٹ جو ہے اس فیصلے کو دوبارہ سے دیکھ رہی ہے, اور اس پر عدالت نے یہ کہا کہ اگر کسی بھی اوفینڈر کو کوئی پنشمنٹ نہیں دی جاتی تو یہ ایک ہیوملیشن ہوتی ہے, ایک کسی بھی پارٹی کی بے عزتی بھی ہوتی ہے, اسے فرسٹریٹ بھی کرتی ہے اس وکٹم کو جس کے گھر والوں کے ساتھ یا جس کے ساتھ یہ کرائم ہوا ہوتا ہے. اس لیے ہم اس کیس کو ان پنش نہیں چھوڑ سکتے. اور پھر اس کیس میں جس میں کیس کو پہلے چھوڑا جا چکا تھا, ان کو اب اس بار گرفتار کیا گیا. 1 سال غالباً مارچ اپریل کے اینڈ میں کہا جاتا ہے کہ ان کی یہ تاریخ جو ہے پوری ہو جائے گی, لیکن ابھی ان کے بارے میں یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ ہو سکتا ہے ان کو شاید تب بھی نہ چھوڑا جائے. اینی دیکھیں کیا ہوتا ہے. بہت ہی دکھ ہوا ان کی وائف کا سن کے. میں نے کہا میں آپ کے ساتھ یہ تمام خبر شیئر کروں کیونکہ آپ لوگوں نے سوال کیا تھا کہ کیا ہوا, ان کو کیوں ڈالا گیا, ان کی وائف کے ساتھ کیا ہوا. تو جناب یہ تمام صورتحال ہے. شی از سفرنگ فرام 2nd اسٹیج کینسر, ان کا آپریشن ہے, اور غالباً جب تک کہ میں ویڈیو اپلوڈ کروں گی تب تک ان کا آپریشن کے بارے میں کچھ ڈیٹیلز آ چکی ہوں گی کہ خیریت سے ہو گیا کہ نہیں. جو کچھ بھی ہے وہ بھی آپ کو میں ضرور شیئر کر دوں گی, چاہے کمیونٹی میں ہی. اپنا بہت خیال رکھیے گا, دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.